अस्सलाम वालेकुम। शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से निकालने का शोर अभी थमा नहीं था कि एक और थप्पड़ की गूंज पीटीआई के हलकों से सुनाई देना शुरू हो गई है। और अब ये थप्पड़ खाने वाले साहब ये दोनों वकील हैं, लेकिन मैं यहाँ पे वकील शुएब शाहीन को ही समझती हूँ, क्योंकि वो बार पॉलिटिक्स के हवाले से और प्रैक्टिस के हवाले से ऑब्वियसली फवाद चौधरी से बहुत बड़ा नाम है। और दूसरी बात यह है कि फवाद चौधरी साहब का मामला ये है कि फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान, अगर आप कहें कि उन्होंने जो थप्पड़ मारा है, और ये पहला थप्पड़ नहीं है, वो माजी में बेशुमार लोगों को, जिनमें समी इब्राहिम और भी कई जर्नलिस्ट शामिल हैं, मतीउल्ला जान से उनकी तल्ख कलामी अक्सर रिकॉर्ड होती रही है। फवाद चौधरी इस पाकिस्तान की सियासत का एक ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है, एक सही चेहरा है। वो मुशर्रफ का भी तर्जुमान था, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी तर्जुमान बन गया, वो नून लीग के भी साथ चल सकता है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी फिट है। और अच्छा, अब बात यह है कि अब माजी में इतने बयानात दे चुके हैं दूसरी सियासी जमातों के बारे में कि और कोई उनको लेने को तैयार नहीं है, वरना जो उनकी बोलने की सलाहियत है, बिल्कुल शहबाज गिल और उनका मतलब बहुत टक्कर का मुकाबला है दोनों का, गालियां देने की, मार कुटाई करने की, दोनों की जो सलाहियत है। लेकिन आप किसी कोई और पार्टी इनको ले नहीं सकती, या किसी और सियासी जमात के साथ चल नहीं सकते। तो अब देखिए, बात यह है कि जिस तरह शेर अफजल मरवत अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो हैसियत इख्तियार कर चुके, अब आप कहें कि जी हम तो 25 साल से पीटीआई के साथ थे। भाई देखिए, अवामी मकबूलियत एक अपनी जगह होती है, और फिर जो इमरान खान साहब की जो अप्रूवल है उसके बगैर तो आप जानते हैं पार्टी में कुछ हो नहीं सकता। तो फवाद चौधरी की जगह लेने वाले बहुत सारे लोग आ चुके हैं पार्टी में। सेक्रेटरी जनरल रऊफ हसन थे, फिर सलमान अकरम राजा साहब आ चुके हैं, और जब एक्टिव किस्म के पॉलिटिक्स करने वाले वकील जब पार्टी की कमान संभाल चुके हों, खासतौर पे ऐसे हालात में जब इमरान खान साहब के केस पे केस लगे हुए हैं अदालतों में, तो उनको वकला की ऑब्वियसली बहुत ज्यादा जरूरत है। और वकीलों से जब आप एक जगह उनको दे दें तो वो जगह खाली कराना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यही कुछ सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अब शुएब शाहीन जो इतने सारे केसेस में इमरान खान साहब की वकालत कर रहे हैं अदालतों में, और आप जानते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कितना इमरान खान साहब उनको जरूरत है जजिस को इन्फ्लुएंस करने की। तो शुएब शाहीन जैसा बंदा उनके बहुत बारे में है, बजाय इसके कि फवाद चौधरी की वो साइड ले। इसी वजह से फवाद चौधरी को अभी तक ना वेटिंग में, वो जिस तरह कुछ प्लेयर्स टीम क्रिकेट खेल रही होती है ना, कुछ प्लेयर्स बाहर रखे होते हैं वेटिंग में, तो वो फवाद चौधरी को वेटिंग में रखा हुआ है कि अभी वैकेंसी नहीं बनी, अगर वैकेंसी बनेगी तो आपको बताएंगे। वो आप जानते हैं वैकेंसी कभी खाली नहीं होती, जगह कभी खाली नहीं होती, जगह लेने वाले और बहुत सारे लोग आ जाते हैं। तो इस तरह की सिचुएशन में, इस फ्रस्ट्रेशन में फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन पे हाथ उठाया। और क्या मिलेगा उसे? 4 दिन लोग बातें करेंगे, यूट्यूब पे वीलॉग्स होंगे, रील्स बनेंगी, मीम्स बनेंगी, उसके बाद क्या फवाद चौधरी साहब? कुछ भी नहीं। क्या हासिल वसूल किया आपने इस पार्टी से? बहरहाल हम इस सारी सिचुएशन में शुएब शाहीन के साथ हैं, क्योंकि उन्होंने लड़ाई में पहल नहीं की, उन्होंने कोई वायलेंस करने वाले वो बंदे नहीं हैं, तो हम बिल्कुल शुएब शाहीन के साथ हैं। दूसरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत बड़ी तब्दीली आई है वो है शेर अफजल मरवत को नॉकआउट करना। क्यों नॉकआउट किया गया? शेर अफजल मरवत ने तो असेंबली में भी कह दिया, खैर कि मुझे क्यों निकाला, मैं अपनी ही पार्टी से पूछता हूँ। शेर अफजल मरवत साहब, आपको इसलिए निकाला कि लोग आपको चाहते हैं, लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, लोग आपको इमरान खान साहब के मुतबादल के तौर पर पख्तूनख्वा में देखते हैं। आपकी अवामी मकबूलियत आपकी सजा बन गई। बहुत बार मैंने बात की है कि हमाद अजहर की पंजाब में जो मकबूलियत थी, वो अपने हल्के की सियासत में जिस तरीके से काम करता था, वो उसकी सजा बन गई, इसलिए उसको पंजाब की सदारत उससे उसको इस्तीफा देना पड़ा। कोई भी ऐसा शख्स जिसकी अपनी अवामी मकबूलियत है, जिसकी अपनी कोई वोट लेने की सलाहियत है, वो तहरीक इंसाफ में नहीं चल सकता। उसका तहरीक इंसाफ में गुजारा बड़ा ही मुश्किल है। क्यों? क्योंकि हमें ऐसा शख्स चाहिए जो ज़रदार गिल की तरह खड़े होकर के कि हमें वोट तो इमरान खान साहब के नाम का मिले, हमारी अपनी तो कोई हैसियत नहीं है। तो ऐसा बंदा हमें चाहिए जो इमरान खान साहब करे। कोई भी ऐसा शख्स जो अपनी बात कर दे। अगर कोई शख्स आज की तारीख तक ये समझता है कि मरवत ने जो बात की थी सऊदी अरब वाली, वो इमरान खान के अप्रूवल के बगैर की थी, तो उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं। यह हो ही नहीं सकता कि शेर अफजल मरवत इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी सफारती पोजीशन इमरान खान साहब के कहने के बगैर ले। अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि पख्तूनख्वा में चूंकि पावर एक सियासी जमात तहरीक इंसाफ के पास है, जिस तरह अभी मरवत साहब ने बात भी की कि इमरान राज खान ठेके लेना चाहता था माइनिंग के और उसको नहीं मिले, तो इसलिए मेरे बारे में बोल रहा है। तो ताकत, जिस तरह कहते हैं ना, विद ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी,
تو اس کے ساتھ آپ کے بہت سارے چیلنجز بھی آتے ہیں, آپ کے بہت سارے پرابلمس بھی آتے ہیں. تو علی امین گنڈاپور کے خلاف اس کے سامنے جو گروپ ہے, یہ عمران خان صاحب کی بڑی پرانی پالیسی ہے کہ وہ پارٹی میں, اور یہ صرف عمران خان کی نہیں ہے, یہ بہت ساری سیاسی جماعتوں میں ایسے ہوتا ہے, نون لیگ میں بھی ایون ایسے ہوتا ہے. ایک بندہ اگر آپ کو پرابلم کر رہا ہے, آپ اس کے آگے ایک اور فورس خود پیچھے ہو کے, سائڈ پہ ہو کے, اس کے خلاف ایک فورس آپ کھڑی کر دیتے کہ چلو جی چڑھ جاؤ. اب جس طرح جنید اکبر کو یا عاطف خان, یہ جتنا بھی سارا گروپ ہے, شکیل خان, یہ سارا گروپ اینٹی علی امین گنڈاپور, ان میں سے کئی وزیر اعلیٰ بننے کے دعوے دار تھے, لیکن علی امین گنڈاپور نے سیٹنگ یہ کر لی کہ اس نے عمران خان کو یقین دلا دیا کہ سر اگر آپ کو باہر کو لے کر آ سکتا ہے تو وہ صرف میں. اب آپ دیکھیں کہ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی اپنے ولاگ میں کہ جنید اکبر کو جیسے ہی صدر بنایا گیا, اس کے فوراً اس کے ساتھ ہی علی امین گنڈاپور نے ایک ہنگامی انٹرویو دیا اور اس نے بات یہ کی کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے 99% معاملات طے ہو چکے ہیں, اور عمران خان کو اس بات کا یقین دلانے کی کوشش کی کہ اگر ان کو کوئی باہر لے کر آ سکتا ہے, ڈیل ان کو اچھی والی کوئی لے کر دے سکتا ہے, تو وہ علی امین گنڈاپور. بس ایسے ہی آپ نے بیوقوف بنانا ہوتا. ایسی صورتحال میں جب علی امین گنڈاپور کے آگے ایک جنید اکبر کا ایک ہوا بنا دیا گیا ہے, مروت کو پارٹی سے نکال دیا گیا, بیرسٹر سیف کو صرف وزیر اعلیٰ کے ترجمان کی حیثیت پہ رکھا گیا ہے, یہ ساری چینجز آپ کو یہ اشارہ دے رہی ہیں کہ پی ٹی آئی میں اندرونی پھوٹ بہت شدید ہو رہی ہے. یہ نہیں ہوگا کہ یہ پارٹی ٹوٹ جائے گی, یہ پارٹی قائم رہے گی, یہ پارٹی چلے گی, لیکن اس میں جو معاملات آپ کو اس وقت نظر آ رہے ہیں وہ پاور کے جانے کے, فرسٹریشن کے, ہیلپ لیسنس کے نظر آ رہے ہیں. عمران خان صاحب جیل, 1 سال جب بندے کو جیل میں ہو جاتا ہے تو بہت زیادہ انسان تنگ پڑ جاتا ہے, یہ ایک فطری بات ہے. اور عمران خان صاحب جس عمر میں جیل کاٹ رہے ہیں, یہ مطلب بہت زیادہ عمر کی جیل ہے, اور یہ بہت اس کے زیادہ ڈفرنٹ ایکسپیرینس ہے, تکلیف ہے, آبویسلی اذیت ہے, یہ آسان نہیں ہے, یہ بالکل بھی آسان نہیں ہے. اور کاش پاکستان میں سیاسی انتقام کا یہ سلسلہ ختم ہو سکے, لیکن ان کی یہ فرسٹریشن بہرحال فطری ہے. بات بڑی لمبی ہوگی پاکستان تحریک انصاف پہ, میں بات کرنا چاہ رہی تھی, ایک بہت تکلیف دہ واقعہ پیش آیا, اس پہ میں بات ضرور کرنا چاہوں گی. چکوال میں خاتون محجوبین, تفصیلی اس پہ میں نے بلاگ بھی لکھا ہے, لیکن ہم سب پہ آپ جانتے ہیں میں لکھتی ہوں, لیکن وہ ویب سائٹس میں تھوڑے ایشوز آ رہے ہیں, تو بہرحال اس پہ میں تھوڑی سی بات اس ویلاگ کے ذریعے بھی کرنا چاہوں گی. چکوال میں محجوبین نامی ایک خاتون, ان کے بھائی کو بھی ساتھ باندھا گیا تھا, لیکن محجوبین اب مر چکی ہیں, انتقال کر چکی ہیں. پچھلے کئی مہینوں سے ان کو اس شدید سردی میں, ان کا جسم پہ صرف ایک قمیض تھی, جب تالا توڑ کر پولیس نے نکالا ان کی لاش اکڑ چکی تھی, زمین پر کوڑا کچرا ہر وقت, ہر چیز بکھری ہوئی تھی, انسانی غلاظت, ہر چیز, کیونکہ واش روم کا وہاں پہ کوئی انتظام نہیں تھا, اس میں ان کا جسم لپٹا ہوا تھا. اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, نہ جانے بھوک کی وجہ سے ان کی جان گئی, گندگی کی وجہ سے, سردی کی وجہ سے, فرش پہ, ٹھنڈے فرش پہ ایک قمیض میں. اور ہمارے ہاں لوگ یہاں پہ بتانے آ جاتے ہیں کہ یار عورت مارچ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ پتہ نہیں عورتوں کو کون سے حقوق چاہیے, سارے حقوق تو اسلام نے دے دیے تھے یار 1400 سال پہلے. یہ بچی, اس نے 26 سال اس کی عمر, اور اس نے 2-3 سال پہلے BSc اچھے نمبروں سے پاس کیا تھا. باپ کے مرنے کے بعد دونوں بہن بھائیوں کو باندھ دیا گیا اور ان کو انتقام کا نشانہ بنایا گیا. پورا گاؤں یہ بات جانتا تھا, لیکن کسی نے ان کی مدد نہیں کی. کسی نے گمنام خط لکھا, پولیس تک پہنچا, لیکن پولیس جب تک تالے توڑ کر وہاں تک پہنچی تب تک محجوبین مر چکی تھی. اس ملک میں اس قدر تکلیف دہ اور اذیت ناک حالات ہیں عورت کے, اور کہا جا رہا ہے کہ جی پردہ بہت تھا اس خاندان میں, اس لیے کوئی شخص اندر نہیں جاتا تھا. اب سارے علاقے کو پتا تھا, پردے کے نام پر آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں کسی شخص کو مار دینے کو. کوئی وہاں پہ کھانے کا انتظام نہیں تھا, کچھ نہیں تھا, صرف جائیداد کے لیے. کوئی ہزاروں کنال ان کی زمین تھی جس کو ہتھیانے کے لیے خاندان والوں نے یہ سلوک کیا ان دونوں کے ساتھ. اور بھائی تو بھی زندہ ہے, وہ بھی ذہنی مریض بن چکے ہیں, آبویسلی علیحدہ علیحدہ کمروں میں باندھا گیا تھا, اور وہ لیکن محجوبین مر چکی ہے. لیکن پتہ نہیں, یہ عورتیں, ہر سال عورت مارچ ریسنٹلی ہوا ہے, وہاں پہ بہت ساری عورتیں کہ جی کیا ضرورت ہے عورتوں کو مارچ کرنے کی. آپ کچھ ہسٹری پڑھ لیں عورت مارچ کی, یا کم سے کم ایسی چیزیں دیکھ لیا کریں جو روزانہ کی بنیاد پر پاکستان میں رپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں کہ آخر پاکستان میں عورت مارچ کیوں ضروری ہے. اللہ حافظ.